अस्सलामुअलैकुम। और न्यूज़ के साथ में हूँ नज़र करते हैं खबरों का। मोरखुंडा से खबर शामिल करते हैं। मोरखुंडा की मरकजी सड़क गुज़िश्ता कई बरसों से टूट फूट का शिकार है। यही सड़क इलाके की अहम सरकारी दारों तक रसाई का बहुत बड़ा रास्ता है, मगर इंतजामिया की अदम तवज्जी के बायस शहरी रोज़ाना मुश्किलात का सामना कर रहे हैं। मज़ीद तफसीलात जानते हैं शाहिद इकबाल भट्टी की इस रिपोर्ट में। मोरखुंडा की मरकजी सड़क खस्ता हाली की तस्वीर बनी हुई है। सड़क जगह जगह से टूट चुकी है, जबकि गड़ों और टूटे हुए हिस्सों ने शहरियों की मुश्किलात में इजाफा कर दिया है। इसी मरकजी शाहराह पर पुलिस चौकी, मोरखुंडा गवर्नमेंट हाई सेकेंडरी स्कूल और कॉलेज, महकमा ज़राअत का दफ्तर, RHC अस्पताल और दीगर अहम सरकारी दफातर कायम है, जहाँ रोज़ाना हज़ारों शहरी आते जाते हैं। सूरत हाल इस कदर ख़राब हो चुकी है कि RHC अस्पताल के मरकजी गेट के सामने अक्सर सेवरेज और बारिश का पानी खड़ा रहता है। अस्पताल आने वाले मरीज़ों और लवाहिकीन को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, जबकि एम्बुलेंस में लाए जाने वाले मरीज़ टूटी सड़क के बायस झटके खाते हुए अस्पताल तक पहुँचते हैं। कानून के रखवाले ही इस खस्ता हाल सड़क से मुतासर हैं। पुलिस एहलकारों समेत तलबा और साथ साथ सरकारी मुलाजमीन और आम शहरी रोज़ाना इस सड़क पर सफ़र करते हुए परेशानी और अज़ियत का सामना करते हैं। अहले इलाका का कहना है कि टूटी हुई सड़क का न सिर्फ आमदोरफ्त में रुकावट बन रही है, बल्कि हादसात के खतरात भी बढ़ रहे हैं। शहरों ने आला हुकाम से फौरी नोटिस लेने और सड़क की असर नो तमीर का मुतालबा किया है। मोरखुंडा की यह मरकजी सड़क रोज़ाना हज़ारों शहरियों, तलबा, मरीज़ों और सरकारी मुलाजमीन के ज़ेर इस्तेमाल है, मगर इसकी हस्ताहाली इंतजामिया की कारकर्दगी पर कई सवालात खड़े कर रही है। देखना यह है कि मुतल्लिका हुकाम शहरियों के इस दरीना मसले के हल के लिए कब अमली इक़दाम करते हैं। खबर शामिल करते हैं फयाज खोसा डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ की इस रिपोर्ट में। डेरा गाजी खान पाकिस्तान नज़रियाती पार्टी तोंसा शरीफ की चेक पोस्ट जंगी लखानी पर दहशत गर्दों के बुज़राना हमले के नतीजे में होने वाले सिक्योरिटी फोर्सेस पंजाब पुलिस के ज़ख्मियों और 2 नौजवानों की शहादत पर गहरे दुख और ताज़ियत का इजहार करते हैं। शहीद हैदर सियालवी चेयरमैन पाकिस्तान नज़रियाती पार्टी, अल्लाह पाक शोहदा को जन्नतुल फिरदौस में बुलंद मुकाम अता फरमाए और लवाहिकीन को सब्र अज़ीम अता फरमाए। पाकिस्तान नज़रियाती पार्टी डेरा गाजी खान। रायवंड से हमारे नुमाइंदे डॉक्टर अल्ताफ़ बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक रायवंड सुंदर के इलाके राना टाउन मराका में 5 साला बच्चा खुले मेन होल में गिर कर जाँ बहक हो गया। इत्तला मिलने के फ़ौरन बाद रेस्क्यू 1122 का अमला और सुंदर पुलिस मौके पर पहुंच गई। बताया गया है कि 5 साला अली हसन घर के बाहर तकरीबन 7 से 8 फुट गहरे सेवरेज के मेन होल में गिर गया। पानी का बहाव इतना तेज़ था कि बच्चों के अहले महल्ला ने अपनी मदद आप के तहत 300 से 400 फुट दूर 8वें गटर से निकाल कर एंडेस अस्पताल मुंतकिल कर दिया, जहां वो जाँ बहक हो गया। अहले महल्ला ने करीबी हाउसिंग सोसाइटी और ज़िले इंतजामिया की मुबैना गफलत के खिलाफ शदीद एहतजाज किया है। DPO टबा टेक सिंह हलाकुल्ला तारक की हिदायत पर कमारगाम में मुहर्रम हराम के दौरान ट्रैफिक कानून पर सख्ती से अमल दरामद जारी है। ट्रैफिक इंचार्ज मोहम्मद रमज़ान पट्टी और मोहम्मद हसनैन कांचन की निगरानी में बगैर लाइसेंस हैवी ट्रैफिक और काले शीशे वाली गाड़ियों के खिलाफ क्रैक डाउन किया जा रहा है, ताकि अमन अमान की फिजा बरकरार रखी जा सके। पुलिस हुकाम का कहना है कि शहरियों के जान माल के तहफ़्फ़ुज़ और पुरअमन माहौल के क़याम के लिए तमाम ज़रूरी इक़दाम जारी रखे जाएंगे। मज़ीद तफसीलात जानते हैं मोहम्मद अरशद बॉक्सर से कि क्या तफसीलात हैं। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ टोबा टैक्सी की तहसील कमालिया में। तहसील कमालिया में ट्रैफिक कवानीन पर सख्ती से अमल दरामद कराया जा रहा है। मजीद मेरे साथ हसनैन कांजन साहब और मोहम्मद रमज़ान भट्टी साहब मौजूद हैं। आइए इनसे जानते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आपको पता है कि सोशल मीडिया पे बड़े अरसे से ये तशहीर चल रही है हेलमेट के ख़िलाफ़ कार्रवाई की। सबसे पहले तो हम भरपूर कार्रवाई कर रहे हैं इसके खिलाफ हेलमेट की, और काफ़ी ये खासकर कमालिया शहर में जो लोग हैं ना यहाँ के रहने वाले 70% वो हेलमेट का भी इस्तेमाल कर रहे हैं। इसके अलावा DPO साहब के विज़न, हमारे DSP साहब ट्रैफिक, IG साहब पंजाब और CM साहब पंजाब के विज़न के मुताबिक जो दीगर वायलेशंस रोड पे होती हैं, ओवर स्पीडिंग है, ओवरलोडिंग है, छत पे सवारियाँ बगैर सीट बेल्ट, ये जो गाड़ियों वाले सीट का इस्तेमाल बेल्ट का इस्तेमाल नहीं करते, बगैर ड्राइविंग लाइसेंस खसूसी तौर पे हम चलान कर रहे हैं। और उसके तीसरे नंबर पे है जी कम उम्र जो बच्चे हैं वो जो मोटरसाइकिल रोड पे चलाते हैं, उसके खिलाफ हम भरपूर कार्रवाई करें। उनके वालिदैन को बुला के उनको ब्रीफ करते हैं कि इनको कम से कम हेलमेट लेके दें, और सेफ साइड अगर इनको बहुत मजबूरी है मोटरसाइकिल चलाने की तो मेन पे ना आए। चलो सर्विस रोड पे गाड़ी मोटरसाइकिल चला लें, मेन पे ना चलाएं। मेन पे आएंगे तो हम इनके खिलाफ कार्रवाई करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम जी। ये बाकी चीज़ें तो हमारे इंचार्ज ने आपको बता दी हैं, लेकिन 1-2 चीज़ें हैं जो जनाब DPO साहब के विज़न के मुताबिक मैं वाज़ा करना चाहता हूँ। जैसा कि मुहर्रम उल हराम के सिलसिला में अब थोड़ी सी ज़्यादा सख्ती हो गई है, क्योंकि ये दहशतगर्दी और ये सिक्योरिटी के हिसाब से अगर 3 सवार हों उनको चेक करना, गैर नमूना नंबर प्लेट, बिला नंबरी, ऐसी जो चीज़ें हैं उन पर ज़्यादा तवज्जो दी जा रही है, ताकि कोई ऐसा ना खुशगवार वाक़या पेश ना आए, खुदा ना करे। तो इसलिए उनके साथ के खिलाफ ज़्यादा से ज़्यादा कार्रवाई कर रहे हैं।
जैसा कि आपने कर्मचारी की बात सुनी, उनका कहना है कि ये कार्रवाइयां बिला इम्तियाज जारी रहेंगी। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद अरशद बॉक्सर, ऑन न्यूज़, टोबा टैक्सिंग। जी खबर शामिल करते हैं हमारे तहसील रिपोर्टर ऑन न्यूज़ मोहम्मद इकबाल सिटू कमालिया। वज़ीर पंजाब मगर नवाज शरीफ के विज़न के तहत ज़ीशान कॉलोनी कमालिया में जदीद क्रिकेट अरीना नौजवानों के लिए मुस्बत सरगर्मियों का नया मरकज़ बन गया। डिप्टी कमिश्नर टोबा टैक्सिंग उमर मेला की ज़ीशान कॉलोनी कमालिया में जदीद क्रिकेट अरीना में मुनक्दा नुमाइशी मैच में शिरकत। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल डॉक्टर तारक उस्मान, असिस्टेंट कमिश्नर कमालिया इरम शहजादी, असिस्टेंट कमिश्नर मुनव्वर हुसैन कमलाना सयाल, मोहम्मद जाहिद इकबाल और चौधरी रियाज गुज्जर भी हमरा थे। चीफ ऑफिसर ज़िला कौंसल काशिफ महमूद और ऑफिसर म्यूनसिपल कमेटी अली रज़ा भी इस मौके पर मौजूद थे। डिप्टी कमिश्नर ने जदीद क्रिकेट अरीना में फराहम की गई सहूलियात और इंतज़ामात का जायज़ा लिया। नौजवानों के लिए सेहतमंद, महफूज और मुस्बत सरगर्मियों के फ़रोग़ के लिए जदीद खेलों की सहूलियात फराहम की जा रही हैं। क्रिकेट अरीना में जदीद फ्लड लाइट, आलमी मेयार की आर्टिफिशियल ग्रास और जदीद पवेलियन की सूरत फराहम की गई है। खिलाड़ियों के लिए डिग आउट्स, जबकि तमाशाइयों के लिए आरामदाह सिटिंग एरिया भी काम किया गया है। खूबसूरत ग्रासी लॉन्स और शजरकारी से क्रिकेट अरीना के माहौल को मज़ीद दिलकश बनाया गया है। जदीद खेलों के मनसूबे नौजवानों की सलाहियतों को उजागर करने और मुस्बत सरगर्मियों के फ़रोग़ में अहम किरदार अदा करेंगे। डिप्टी कमिश्नर उमर मेला नौजवान नस्ल को मनफी सरगर्मियों से दूर रखकर सेहतमंद माशरे की तश्कील देना पंजाब हुकूमत की तरजीहात में शामिल है। खेलों की मियारी सहूलियात की फराहमी नौजवानों को अपनी सलाहियतों के इज़हार के बेहतर मौके फराहम करती है। हैरपुर रिपोर्टर यसीब लाला मुगल। हैरपुर में मुहर्रम उल हराम के सिलसिले में एसएसपी हैरपुर की क़यादत में पुलिस और रेंजर्स का मुश्तरका फ्लैग मार्च। मुहर्रम उल हराम के दौरान अमन अमान की सूरत हाल को बेहतर बनाने के लिए एसएसपी हैरपुर और पाकिस्तान रेंजर्स की मुश्तरका निगरानी में शहर के मुख्तलिफ इलाकों में फ्लैग मार्च किया गया। फ्लैग मार्च में पुलिस और रेंजर्स के एहलकारों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। मार्च शहर की अहम शाहराहों, इमाम बारगाहों और असास इलाकों से गुजरा। इस मौके पर सिक्योरिटी एहलकारों ने मुहर्रम उल हराम के दौरान अमन अमान बरकरार रखने के लिए अपनी तैयारियों का जायज़ा लिया। एसएसपी ने कहा कि मुहर्रम उल हराम के दौरान किसी भी नागवार वाक़े की रोकथाम के लिए सख्त सिक्योरिटी इंतजाम किए गए हैं। एसएसपी ने शहरियों से अपील की है कि वो पुरअमन माहौल बरकरार रखने के लिए पुलिस के साथ मुकम्मल तामन करें। फ्लैग मार्च का मकसद अमन अमान की सूरत हाल को यकीनी बनाना, शर्मसंद अनासर को ये वाज़ेह पैगाम देना था, कानून को हाथ में लेने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाए। खबर शामिल करते हैं नारोवाल से। हमारे डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ हाफिज़ बशारत अहमद कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर नारोवाल मोहम्मद तैयब खान की ज़ेर सदारत डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन कमेटी का अहम इजलास मुनक़्क़द हुआ, जिसमें मुहर्रम उल हराम के दौरान अमन अमान, सेफ्टी और सिक्योरिटी, सफाई सुथराई और दीगर इंतजामी अमूर का तफसीली जायज़ा लिया गया। इजलास में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर गुलाम और सरवर, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू, असिस्टेंट कमिश्नर रेस्क्यू 1112, सिविल डिफेंस, पंजाब पुलिस, वासा, वापटा, पंजाब फूड अथॉरिटी, सोशल वेलफेयर, ज़िला कौंसल, म्यूनसिपल कमेटीज़, इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट्स में तमाम तरका महकमों के अफसरान ने शिरकत की। इस मौके पर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल गुलाम सरवर ने मुहर्रम उल हराम के दौरान ज़िला नारोवाल में किए जाने वाले इंतजाम के हवाले से तफसीली ब्रीफिंग दी। उन्होंने मजालिस और जुलूसों की तादाद, रूट, सिक्योरिटी इंतजाम, सफाई सुथराई, लाइटिंग, पीने के साफ पानी की फराहमी, हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए रेस्क्यू इक़दाम और दीगर इंतजामी अमूर के बारे में आगाह किया। इजलास में मुहर्रम उल हराम के दौरान मुनक़्क़द होने वाले मजालिस और बरामद होने वाले जुलूसों की तफसीलात का जायज़ा लिया गया, जबकि इनकी हफाजत और पुरअमन इनेकाद के लिए मरतब किए गए सिक्योरिटी प्लान पर भी तफसीली गुफ्तगू की गई। पुलिस, सिविल डिफेंस और रेस्क्यू इदारों की जानिब से हिफाजती इक़दाम और हंगामी रिस्पॉन्स प्लान पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद तैयब खान ने मुतल्लिक़ा महकमों को हिदायत की है कि मुहर्रम उल हराम के दौरान तमाम इंतजाम बर वक्त मुकम्मल किए जाएँ, मजालिस और जुलूसों के शुल्का को हर मुमकिन सूरत फराहम की जाए। पुलिस मुकाबला ओकाड़ा थाना गोगेरा की हदूद हमलानिया मोड़ के करीब पुलिस मुकाबला। ओकाड़ा मोटरसाइकिल सवारों को नाके पर रुकने पर डाकुओं ने अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी। ओकाड़ा फायरिंग के नतीजे में एक डाकू जख्मी हालत में गिरफ्तार, जबकि 3 फरार होने में कामयाब हो गए। पुलिस की भारी नफरी मौके पर पहुंच गई। फरार होने वाले डाकुओं की तलाश के लिए सर्च ऑपरेशन जारी। सफदराबाद से राना रहमत की रिपोर्ट के मुताबिक डीएसपी नौशहरा विरका अंसर फ़ारूक मान के खिलाफ सोशल मीडिया पर नाजेबा और तौहीन अमेज़ ज़बान इस्तेमाल करने वाले अफराद के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा जोर पकड़ गया। शहरी, समाजी हलकों और मुख्तलिफ मुकात पर फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने आला पुलिस हुकाम से मुतालबा किया है कि सस्ती शोहरत, ज़्यादा व्यूज़ और सोशल मीडिया पर मकबूलियत हासिल करके सरकारी अफसरान की गर्दाश कशी करने वाले नासर के खिलाफ कानून के मुताबिक सख्त कार्रवाई की जाए। शहरियों का कहना है कि डीएसपी अंसर फ़ारूक मान अपनी पेशराना सलाहियतों, दयानतदारी और अवाम दोस्त रवैये की वजह से अवामी हलकों में अच्छी शोहरत रखते हैं। इनका कहना था कि बाज़ अफराद ज़ाती मकासद और सोशल मीडिया पर तवज्जो हासिल करने के लिए बेबुनियाद इल्ज़ामात और नामुनासिब ज़ुबान का सहारा लेते हैं, जिससे न सिर्फ मुतल्लिक़ा अफसर की साख मुतासर होने की कोशिश की जाती है, बल्कि इदारों की वक़ार को भी नुकसान पहुँचता है। मोती समाजी अवामी हलकों ने IG पंजाब, RPO गुजरांवाला और CPO गुजरांवाला से मुतालबा किया है सोशल मीडिया पर तौहीन अमेज़ मवाद नशर करने वाले अफराद की निशानदेही करके इनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाए। इनका कहना था कि इज़हार राय की आज़ादी हर शहरी का हक है, ताहम किसी भी
فرد یا سرکاری آفیسر کی عزت و وقار کو مجروح کرنا اور بغیر ثبوت کے الزامات عائد کرنا قانوناً جرم ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں خان بیلا سے ہمارے سٹی رپورٹر رانا محمد قاسم کی رپورٹ کے مطابق ڈی پی او رحیم یار خان عرفان علی سمو کی ہدایت کے مطابق ایس ایچ او تھانہ شیدانی شریف علی حسن ڈڈی نے انچارج چوکی خان بیلا رانا عاشق مسعود، انچارج چوکی جن پور جام ممتاز احمد کے ہمراہ محرم الحرام کے سلسلے میں اہم اجلاس کیا، جس میں ملک عطا حسین کھوکر، ممبر ضلعی عمل کمیٹی رانا محمد قاسم، صدر پریس کلب خان بیلا سید فہیم علی شاہ، صدر جماعت احسان الحق صدیقی، سرپرست اعلیٰ سید عبدالغفار شاہ، سابق چیئرمین تحصیل ورکس کمیٹی سید سجاد حسین نقوی، رانا محمد اکرم شاہد، چیئرمین سالتی کونسل رئیس نثار احمد، چیئرمین سید نادر عباس، سینئر نائب صدر محمد رمضان ذکی، نائب صدر ملک محمد ارشد نائچ، نائب صدر رئیس حبیب احمد، نائب صدر رانا زاہد اقبال، جنرل سیکرٹری قادر بخش بٹی، نائب صدر حاجی در محمد کھوکر، نیاز حسین دشتی، غلام رضا فوجی، سید جمیل شاہ بخاری، سید حماد شاہ بخاری، سید شبیر شاہ بخاری، صادق حسین صابری زرگر، زوار حسین لائسنس دار، صابر حسین زرگر لائسنس دار، قاضی سجاد امین، سید اکرام شاہ، شیخ خلیل احمد سرکل انچارج اسپیشل برانچ، حافظ مختار احمد شاہ، محمد نوید رزاق میرانی، محرر تھانہ شیدانی شریف اختر رسول، محرر چوکی خان بیلا زاہد خان چانڈیا، ہیڈ کانسٹیبل چودھری عرفان علی سمیت دیگر شخصیات، صحافیوں، تاجر، ممبران امر کمیٹی کے تمام مقامی فکر کے نمائندگان نے شرکت کی۔ اس موقع پر ایس ایچ او تھانہ شیدانی شریف علی حسن ڈڈی نے خطاب کرتے ہوئے کہا، شاہ محرم الحرام کے دوران اتحاد بین المسلمین کا قیام مبین ترجیح ہے۔ بڑے سے بڑے مسئلے کا حل ٹیبل ٹاک کے ذریعے ممکن ہے۔ کسی بھی مسئلے کے حل کے لیے از خود کسی بھی قسم کا قدم اٹھانے سے دریغ کریں۔ ہر قسم کا مسئلہ میری چوکی انچارج صاحبان یا مجھے ڈائریکٹ شیئر کریں تاکہ مل بیٹھ کر اس مسئلے کو فوری حل کیا جا سکے۔ انہوں نے کہا، اشرا محرم الحرام کے دوران صحافیوں سے دوہری ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ ہر خبر بریک کرنے پر پوسٹ لگانے سے قبل اس کی مکمل تصدیق کریں اور اتحاد بین المسلمین کو ملحوظ خاطر رکھ کر مثبت انداز میں کوریج کریں تاکہ یہ شہر، یہ ملک ہمارا ہے، کسی بھی قسم کی شرانگیزی سے آہنی ہاتھوں سے نپٹا جائے گا۔ خبر شامل کرتے ہیں رحیم یار خان سے ہمارے نمائندے سردار جامر عبد النواز کی رپورٹ کے مطابق رحیم یار خان بلڈنگ آفیسر زہیب خان کی حج بیت اللہ کی ادائیگی سے واپسی پر دوست احباب عزیز و اقارب کی طرف سے مبارکباد کا سلسلہ جاری۔ صدر پریس کلب 786 ترنڈا سردار جامر عبد النواز کی قیادت میں وفد نے زہیب خان کو حج بیت اللہ کی ادائیگی پر پھولوں کی مالا پہنائی، مبارکباد دی اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ وفد میں شامل سینئر نائب صدر کاشف حسین سانگی، سینئر وائس چیئرمین چودھری محمد اسلم اور دیگر معزز ممبران موجود تھے۔ اس موقع پر صدر پریس کلب سردار جامر عبد النواز نے کہا، حج کی سعادت حاصل کرنا اللہ تعالیٰ کا خصوصی فضل و کرم ہے۔ اللہ تعالیٰ زہیب خان کو صحت، کامیابی اور مزید دینی خدمات کی توفیق عطا فرمائے۔ اسی طرح زہیب خان صاحب محنت اور لگن کے ساتھ عوام کی خدمت کرتے رہے۔ سینئر نائب صدر کاشف حسین سانگی اور سینئر وائس چیئرمین چودھری محمد اسلم نے بھی زہیب خان کو مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ حج بیت اللہ کی سعادت، روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت مسلمان کے لیے بڑی خوش نصیبی ہے۔ اللہ تعالیٰ زہیب خان کی عبادات کو شرف قبولیت عطا فرمائے، انہیں دین و دنیا کی برائیوں سے نوازے اور اللہ تعالیٰ ہر کسی کو عمرہ اور حج کی سعادت کی توفیق عطا فرمائے۔ زہیب خان نے کہا کہ آقا دو جہاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر میں دلی سکون ملتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو حج بیت اللہ کی زیارت نصیب فرمائے۔ خبر شامل کرتے ہیں مامو کانجن سے ہمارے سٹی رپورٹر کاشف نواز کی رپورٹ کے مطابق پرائس کنٹرول مجسٹریٹ چودھری ابرار احمد جٹ کی گراں فروشوں کے خلاف کارروائیاں، دکانداروں کو بھاری جرمانے عائد کر دیے۔ پرائس کنٹرول مجسٹریٹ چودھری ابرار احمد جٹ نے مامو کانجن اور گردنواہ میں گراں فروشی کرنے والے دکانداروں، چکن فروشوں، سبزی فروٹ شاپس، مہنگے داموں اشیاء خرید و نوش فروخت کرنے پر بھاری جرمانے عائد کر دیا۔ متعدد دکانوں کو سیل بھی کر دیا گیا، ہوٹلوں کو بھی چیک کیا گیا۔ روٹی کا وزن کم ہونے اور مہنگے داموں فروخت کرنے پر بھی جرمانے عائد کیے گئے۔ پرائس کنٹرول مجسٹریٹ چودھری ابرار جٹ نے دکانداروں کو ہدایات بھی جاری کی کہ ریٹ لسٹیں واضح طور پر وضع کریں اور اشیاء خرید و نوش سرکاری قیمتوں کے مطابق ہی فروخت کریں۔ گراں فروشی کرنے والے دکانداروں کو بھاری جرمانوں کے ساتھ ساتھ قانونی کارروائی کا بھی سامنا کرنا پڑے گا اور دکانیں بھی سیل کر دی جائیں گی۔ خبر شامل کرتے ہیں کوہلو سے اپنے ڈسٹرکٹ رپورٹر صاحب خان مری کی رپورٹ کے مطابق ایس پی کوہلو طیب اقبال کی بہترین کارکردگی قابل ستائش۔ ضلع کوہلو میں امن و امان کے قیام، عوامی مسائل کے حل اور پولیس کے نظام کو بہتر بنانے کے لیے ایس پی کوہلو طیب اقبال کی خدمات قابل تعریف ہیں۔ انہوں نے اپنی پیشہ ورانہ صلاحیتوں، دیانتداری اور عوام دوست رویے سے پولیس اور عوام کے درمیان اعتماد کو مضبوط کیا ہے۔ ایس پی طیب اقبال نے نہ صرف جرائم کے خاتمے اور قانون کی بالادستی کے لیے دن رات کام کر رہے ہیں بلکہ پولیس اہلکاروں کی فلاح و بہبود پر بھی خصوصی توجہ دے رہے ہیں۔ مختلف علاقوں کے دورے، سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ اور عوامی شکایات کے فوری ازالے کے لیے
ان کے اقدامات اور ان کی بہترین قیادت کا ثبوت ہے۔ عوامی حلقوں کا کہنا ہے کہ ایس پی طیب اقبال ایک فرشناس اور محنتی آفیسر ہیں جو ہر وقت عوام کی خدمت اور علاقے میں امن و استحکام کے لیے سرگرم رہتے ہیں۔ امید کی جاتی ہے کہ ان کی قیادت میں کوہلو مزید ترقی کرے گا اور عوام کو بہتر پولیسنگ کی سہولیات میسر آئے گی۔ ایسے ایماندار اور فرشناس آفیسر کسی بھی ضلع کا قیمتی سرمایہ ہوتے ہیں۔ جلال پور بٹیاں قتل کی واردات کا مقدمہ درج۔ جلال پور بٹیاں نواحی تھانہ کسیکی کی حدود میں نوجوان کے قتل کا افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ جلال پور بٹیاں گاؤں بوپے لودھیکا میں 4 افراد نے مبینہ طور پر عامر علی کو تشدد کا نشانہ بنا کر قتل کر دیا۔ پولیس نے 4 نامزد ملزمان کے خلاف زیر دفعہ 302 کے تحت مقدمہ درج کر لیا۔ مقتول کے ورثاء کی جانب سے ملزمان کی فوری گرفتاری اور قرار واقعی سزا کا مطالبہ۔ علاقے میں قتل کی واردات کے بعد خوف و ہراس کی فضا، پولیس نے ملزمان کی گرفتاری کے لیے کارروائی شروع کر دی۔ فیصل آباد پل کے نیچے زرعی ترقیاتی بینک لالا زار کالونی کے پاس ٹریفک حادثے کی اطلاع۔ ریسکیو 1122 کالر کے مطابق وین اور موٹر سائیکل میں تصادم ہو گیا۔ حادثے میں ماں جہاں باغ، بیٹا زخمی ہو گیا۔ ریسکیو 1122 کی امدادی ٹیموں کا فوری رسپانس، زخمی کو طبی امداد فراہم کی گئی اور DHQ سٹی اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ نعش کو بھی ضروری کارروائی کرنے کے بعد اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ جہاں باغ ہونے والی خاتون کی شناخت تاج بی بی زوجہ محمد عباس 75 سال تقریباً کے نام سے ہوئی ہے۔ ریسکیو 1122 زخمی کی شناخت 45 سال اشرف والد محمد عباس سکنہ فتح ٹاؤن کے نام سے ہوئی۔ اوکاڑا منشیات فروشوں کے خلاف بڑی کارروائی، 2 خواتین سمیت 5 ملزمان گرفتار۔ پولیس نے منشیات کی ترسیل کی بڑی کوشش ناکام بنا کر ملزمان گرفتار کر لیے۔ ضلع آباد میں کریک ڈاؤن، 12 کلو 760 گرام چرس برآمد، ملزمان گرفتار۔ 1 کلو آئس اور 20 لیٹر شراب برآمد۔ تھانہ طیب سعید شہید پولیس کی کارروائی، 2 خواتین منشیات فروش گرفتار۔ خاتون ملزمان زہرا سے 1 کلو آئس اور 560 گرام چرس برآمد، مقدمہ درج، تفتیش جاری۔ پولیس نے 11 کلو چرس برآمد کر کے ملزم عبدالغفار عرف کاکا دھر لیا۔ اے ڈویژن پولیس نے ملزم شمیر گرفتار کر کے 1220 گرام چرس برآمد کر لی۔ سٹی پولیس کی کارروائی، شراب فروش عبدالرحمان گرفتار، 20 لیٹر شراب برآمد۔ منشیات کے نصور کے خلاف زیرو ٹالرنس، ضلع پر میں کریک ڈاؤن جاری، 2 خواتین سمیت 5 منشیات فروش گرفتار، آئس چرس اور شراب برآمد۔ خان بیلہ سے رانا زاہد اقبال کی رپورٹ کے مطابق خان بیلہ مرکز اہل سنت دارالعلوم جامعہ عربیہ سلطان المدارس خان بیلہ شریف میں خلیفہ دوم مراد رسول سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یوم شہادت کے موقع پر ایک پروقار اور ایمان افروز تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں علماء کرام، مشائخ اعظام، طلبہ اور عاشقان رسول کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ تقریب سے ممتاز جید علماء کرام اور پیر طریقت نے بھی خصوصی خطابات کیے۔ صاحبزادہ حضرت علامہ مفتی محمد عبدالواحد حسین قادری نے اپنے خطاب میں سیدنا عمر فاروق و فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کی عدل و انصاف پر مبنی حکومت اور شاندار کارناموں پر روشنی ڈالتے ہوئے کہا، عہد فاروقی قیامت تک کے حکمرانوں کے لیے ایک بہترین نمونہ ہے۔ آپ کے دور خلافت میں اسلام کی سرحدیں دور دور تک پھیلی اور معاشرے میں عدل و انصاف کا بول بالا ہوا۔ صاحبزادہ حضرت علامہ پیر سید اویس کریم شاہ نے اپنے بیان میں امیر المومنین کی عظمت اور زہد و تقویٰ کا ذکر کیا اور شرکا کو سیدنا عمر فاروق کے نقش قدم پر چلتے ہوئے دین اسلام کی سربلندی کے لیے کام کرنے کی تلقین کی۔ صاحبزادہ حضرت علامہ مظفر حسین قادری نے آپ کی اسلام کے لیے دی گئی قربانیوں اور شہادت کے المناک واقعے کا تذکرہ کرتے ہوئے بارگاہ فاروق اعظم میں شاندار الفاظ میں خراج عقیدت پیش کیا۔ تقریب کے اختتام پر امت مسلمہ کی یکجہتی، ملک و ملت کی سلامتی اور جامعہ عربیہ سلطان المدارس کی ترقی کے لیے خصوصی دعا مانگی گئی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے اون نیوز۔